सेंचुरी मेरी बचपन में हो गई थी, मैं उसी इंटरव्यू पर कायम हूँ। फरूख खोखर JUI के रहनुमा को उम्र कैद की सजा सुना दी गई। फरूख भाई ने भी जाने से पहले ये बोला था, सबको बोला था, समझाया था, कानून का आपने अदब करना है, एहतराम करना है। तो इस फैसले को चैलेंज करेंगे? फरूख खोखर साहब की जो लीगल टीम है वो चैलेंज करेगी बड़ी अदालत में? पिंडी में कोई भी वाकयात होते हैं तो हमेशा उनको फरूख खोखर साहब को रगड़ा जाता है उनके मुखालफिन की तरफ से। ये जो प्लाट वाला जो बात कर रहे हैं उनको अलग, फरूख खोखर साहब ने अपनी खुद जमीन जब न्यू इस्लामाबाद में एयरपोर्ट बना है तो इस्लामाबाद को गवर्नमेंट को दे दी थी और आज तक उनसे एक रुपया नहीं लिया। अदालत में साबित क्यों नहीं कर पाए अपनी बेगुनाही फरूख खोखर साहब? फरूख खोखर के जो 3 साथी और हैं उनमें कौन कौन शामिल है और उन पर क्या इल्जाम है? फरूख खोखर के कोई 3 साथी अंदर नहीं है, वो कोई बाहर के बंदे हैं, ठीक है, वो भी उनके साथी इन्होंने बना दिए। डेली सोशल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं इमरान अली खान। फरूख खोखर JUI के रहनुमा को उम्र कैद की सजा सुना दी गई। रावलपिंडी की सेशन कोर्ट ने उनको और उनके 3 साथियों को उम्र कैद की सजा सुनाई है। सेशन जज की जो जज साहिबा थी अफशां एजाज सूफी ने ये सजा सुनाई। 8 अगस्त 2022 को सादकाबाद में ये मुकदमा दर्ज हुआ और उसके बाद ये 4 साल मुकदमा दर्ज होने के बाद केस चलता रहा और आज सुबह अफशां एजाज की अदालत में इनको उम्र कैद की सजा सुना दी गई। हमने देखा कि वहाँ पर फरूख खोखर के हामी जो हैं वो बड़ी तादाद में शामिल थे और उसके अलावा माजिद सत्ती के लवाहिकीन और घर वाले और उनके रिश्तेदार अहबाब भी बड़ी तादाद में वहाँ पर शामिल थे। ये केस कहा जाता है कि माजिद सत्ती एक PTI के रहनुमा भी थे और वो एक समाजी कारकुन भी थे। एक प्लॉट पर कब्जे का मामला था जहाँ पर कब्जा करना चाह रहा था ये ग्रुप और माजिद उस कब्जे की राह में बड़ी रुकावट थे, जिसके बाद मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके माजिद की जान ले ली और उसके बाद ये मुकदमा सादकाबाद में दर्ज हुआ और इसमें मरकजी मुलजिम के तौर पर नामजद किया गया फरूख खोखर साहब को। आज उनको उम्र कैद की सजा सुनाएगी तो उनके साथी काफ़ी एग्रेसिव नजर आए, लेकिन हमने देखा कि वीडियो में उन्होंने अपने साथियों को कहा कि कानून की पासदारी करें, पीछे चले जाएं। ये वीडियो भी सामने आई है। अब उनके करीबी साथी एहसन सुपारी हमारे साथ मौजूद हैं। ये भी इस वक्त किसी नामालूम जगह पर बैठे हुए हैं, सामने नहीं है, तो उनसे जानते हैं कि ये केस था क्या और इसमें जो सजा हुई है वो कानून के मुताबिक हुई है या इसमें ये किसी बड़ी अदालत में केस को लेकर जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम एहसन साहब, क्या हाल है? ठीक हैं आप? जी वालेकुम सलाम, आप सुनाए? ठीक है सर। जी अल्लाह ताला का करम। उम्र कैद की सजा सुना दी गई है सेशन कोर्ट से फरूख खोखर साहब को। जी सेशन कोर्ट है, देखिए उनके कानून के पासदारी करते हैं हम। फरूख भाई ने भी जाने से पहले ये बोला था, सबको बोला था, समझाया था, कानून का आपने अदब करना है, एहतराम करना है। हमेशा कानून का हम अदब करते आ रहे हैं। इस फैसले को चैलेंज करेंगे? फरूख खोखर साहब की जो लीगल टीम है वो चैलेंज करेगी बड़ी अदालत में, हाई कोर्ट में जाएंगे? जी बिल्कुल, हम जाएंगे हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जिधर तक जो हमारी अदालतें हैं, क्योंकि बेकसूर हैं फरूख खोखर साहब, उनके ऊपर बार बार एलिगेशन लगाया जा रहा है। पिंडी में कोई भी वाकयात होते हैं तो हमेशा उनको फरूख खोखर साहब को रगड़ा जाता है उनके मुखालफिन की तरफ से। तो माजिद सत्ती तो इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन 4 साल मुकदमा चलता रहा और बिलाखिर इसका फैसला आया और इसमें मरकजी मुलजिम के तौर पर नामजद किया गया था फरूख खोखर साहब को। जी 109 में मशरे में मतलब उनको डाला गया था उसमें, ठीक है। उन्होंने बताया था, हमें फरूख भाई ने सबको बताया था, पूरी मीडिया को बताया था, पूरी दुनिया को बताया था, मैं बेकसूर हूँ। ये जो प्लाट वाला जो बात कर रहे हैं उनको अलग, फरूख खोखर साहब ने अपनी खुद जमीन जब न्यू इस्लामाबाद में एयरपोर्ट बना है तो इस्लामाबाद को गवर्नमेंट को दे दी थी और आज तक उनसे एक रुपया नहीं लिया। जब उनको जमीन की इतनी जमीन उनकी वेली पड़ी हुई है तो उनको क्या लोड है एक छोटी सी जगह? ये सब झूठ है, कमें जो है इनके ऊपर एलिगेशन लगाए जा रहे हैं। क्यों कोई झूठा इल्जाम लगाएगा? कौन लोग हैं जो झूठा इल्जाम लगाते हैं? देखें, ये हमारे पिंड इस्लामाबाद में बड़े मुनाफिक लोग हैं जो किसी को अरूज में देख नहीं सकते। अब बार बार फरूख खोखर साहब पे एक एलिगेशन लगाया जा रहा है वो माफिया
اگر یہ مافیا کی بات رہی تو میں آپ کو کافی گروپوں کی ویڈیو میں آپ کو دیتا ہوں جو وہاں پہ گینگسٹر لائف جی رہے ہیں اور گارڈ رکھے ہوئے ہیں، ڈالا کرچل کر رہے ہیں اور قبضے کر رہے ہیں، ان کے اوپر قبضے کے باقاعدہ پرچے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب فاروق کھوکھر صاحب سیاسی ایک بندے ہیں، لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، ان کے والد صاحب بھی کرتے ہیں، اس لیے ان کے اوپر الزام لگتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ابھی آپ اس وقت کہاں پر ہیں؟ میں اس ٹائم کولانا پول ہوں ملیشیا میں۔ اچھا، آپ ایک ملیشیا رات پہنچے پہلے، ہوئے؟ جی ایک دن پہلے میں اصل میں ملیشیا پہنچ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، فاروق کھوکھر کے جو 3 ساتھی اور ہیں ان میں کون کون شامل ہے اور ان پر کیا الزام ہے؟ فاروق کھوکھر کے کوئی 3 ساتھی اندر نہیں ہیں، وہ جو 3 لڑکے ان کو اٹھایا گیا تھا ہمیں یہاں سے، مطلب اس کیس میں 4 سال پہلے جو گرفتار کیے گئے تھے ان کو سزا ہوئی، ایک کو میں جو ہے بڑی ان میں سے کر دی ہے۔ فاروق کھوکھر اور ان کے 2 ساتھی ہیں نا جن کو اپنی سزا ملی ہے عمر قید کی؟ جی ٹھیک ہے، وہ 2 ساتھی نہیں ہیں، وہ ہم نہیں جانتے، نہ فاروق بھائی جانتے ہیں، نہ ہم لوگ جانتے ہیں، وہ کوئی باہر کے بندے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی ان کے ساتھی انہوں نے بنا دیے۔ اچھا، وہ جو 2 اور لوگ ہیں ان کو فاروق کھوکھر صاحب خود بھی نہیں جانتے؟ نہیں جانتے، ہم لوگ جانتے ہی نہیں ہیں، نہ ہمارے نام، ہم ان کو جانتے ہی نہیں، آج سے پہلے دیکھا ہی نہیں ہے ان کے۔ آپ وہ جو 2 لوگ گرفتار ہیں ان کے آپ گھر جا کے دیکھیں، کوئی ہماری تصویر ویڈیو ان کے ساتھ ہے؟ آج تک ہماری تصویر ویڈیو ان کے ساتھ نہیں ہے۔ زیادہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں تصویریں ویڈیو بنانے کے لیے، کراچی سے بام آتی ہے تصویر ویڈیو بنانے کے لیے، اس کا یہ مطلب تو نہیں فاروق کھوکھر صاحب کو ان کے ساتھ تعلق ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو لیکن عدالت میں ثابت کیوں نہیں کر پائے اپنی بے گناہی فاروق کھوکھر صاحب؟ دیکھیں کہ میں یہ عدالتی معاملات ہیں، یہ تو اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، ہم پھر بھی عدالتوں کو احترام کرتے ہیں۔ عدالت کا کام تھے کہ میں عدالت ایک کمیٹی بناتی جو ہے کہ میں نوٹیفکیشن ہوتی، پھر وہ سارا ہوتا، جیسے ابھی پتہ کچھ عرصہ پہلے منال ہوٹل کو گرانے کا انہوں نے آرڈر دیا تھا جی، پھر انہوں نے کہا تھا کہ میں بعد میں بھی فیصلہ ہے جی منال ہوٹل کو آپ گرا نہیں سکتے، تب تک اب تو منال ہوٹل تو گرا ہوا ہے، ختم ہو چکا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کوئی پاکستان کا انویسٹر وہاں پہ انویسٹمنٹ کرے گا؟ کسی کے دماغ پاگل ہے؟ اسی طرح جو ہے ثابت ہم کریں گے انشاءاللہ تعالی، ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، قانونی طریقے سے ہم چلیں گے، ہم قانون کا ادب کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو لاسٹ ٹائم فاروق کھوکھر صاحب کے کیا ریئیکشن تھا، کیا رسپانس تھا پیشے سے پہلے آج جب آپ کی بات ہوئی اس حوالے سے ان سے؟ جی وہ بات یہی ہوئی تھی کہ انہوں نے کہا تھا انشاءاللہ تعالی اللہ پاک بہتر کرے گا، حق سچ کا اللہ تعالیٰ ساتھ دیتا ہے کہ میں، اور سب دوست بھائیوں کو بتایا تھا کہ میں جی کوئی جو ہے قانون کے خلاف نہ جائے، آپ لوگوں نے کچہریوں سے باہر رہنا ہے۔ یعنی کہ تعاون کر رہے تھے آج گرفتاری کے بعد فاروق کھوکھر اور ان کی ٹیم؟ جی فاروق بھائی نے صاحب ویڈیو پیغام ایک جاری کیا تھا، اس میں بھی بولا تھا قانون کا جو بھی فیصلہ ہوگا میں اس کو قبول کروں گا، اور میں اگر اندر بھی چلا جاتا ہوں تو میری جتنی لیگل ٹیم ہے، جو ڈیرے کی انتظامیہ مطلب جو لوگوں کی فلائی کام کر رہے ہیں وہ آپ چالو رکھیں، جو لوگوں کے گھر میں راشن جا رہے ہیں، اسکولوں کی فیسیں جا رہی ہیں اور ہاسٹلوں کی فیسیں جا رہی ہیں، وہ جاری رہیں گی؟ جی وہ جاری رہیں گے۔ فاروق کھوکھر صاحب ہاسپٹل بھی بنا رہے ہیں بہت بڑا، جس میں کافی لوگوں کے فری میں علاج ہوں گے۔ چلیں حسن صاحب، بہت شکریہ، مزید آپ کی ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ دوبارہ ہم آپ کو کال پر لیں گے۔ ابھی اجازت دیں جی۔ فاروق کھوکھر صاحب اور ان کے مزید جو 2 ساتھی تھے ان کو عدالت سے، افشاں اعجاز صاحبہ کی عدالت سے، سیشن کورٹ سے عمر قید کی سزا سنا دی گئی ہے۔ فاروق کھوکھر صاحب کے قریبی ساتھی احسن سفاری ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا کہنا ہے کہ ہم اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، سپریم کورٹ میں چیلنج کریں، اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، یہ سزا برقرار رہتی ہے یا فاروق کھوکھر صاحب پہلے بھی کئی بار کئی مقدمات میں وہ جیل کی ہوا کھا چکے ہیں لیکن وہ بری ہو جاتے ہیں، بری ہو کر واپس آتے ہیں، اور اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے یہ تو اللہ جانتا ہے، لیکن ابھی موجودہ جو صورتحال تھی وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ فی الحال ہمیں اجازت نہیں، اللہ حافظ۔